अस्सलामु अलैकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बेजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ ये आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। सदर शी जिनपिंग का रिहेबिलिटेशन इंटरनेशनल के 7 साला जश्न के नाम तहनीती पैगाम। चीन पाकिस्तान सिफारती ताल्लुकात के क़याम की 72वीं सालगिरह। पाकिस्तान में चीनी सफारतखाने में ज़ियाफ़त का एहतमाम। और चीन की G7 की जानिब से चीन को बदनाम करने की सख्त मुखालिफत। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। 21 मई को चीन के सदर मुमलिकत शी जिनपिंग ने रिहेबिलिटेशन इंटरनेशनल के 7 साला जश्न के लिए तहनीती पैगाम भेजा और माजदूरों की मदद के कौमी दिन के मौके पर मुल्क भर के माजूरों, इनके अहल खाना और तमाम माजूर कारकुनों को दिली मुबारकबाद पेश करते हुए उन बैनुल-अक़वामी तंजीमों और मुख्तलिफ हलकों से ताल्लुक़ रखने वाले उन तमाम अफराद का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया जो चीन में खुसूसी अफराद का ख्याल रखते हैं और इनकी मदद करते हैं। शी जिनपिंग ने कहा कि चीन रिहेबिलिटेशन इंटरनेशनल की अमली हिमायत करता है और अपने ठोस इक़दामात के ज़रिए तरक्की पजीर ममालिक में माजूर अफराद के नस्बुल आइन की तरक्की को फ़रोग़ देता है ताकि माजूर अफराद के लिए बैनुल-अक़वामी बरादरी की हिमायत में इजाफ़ा किया जाए और माजूर अफराद के बैनुल-अक़वामी नस्बुल-ऐन में चीन की जानिब से खिदमात सरअंजाम दी जा सकें। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि चीनी तर्ज की जदीदियत के अमल में चीन माजूर अफराद के लिए समाजी तहफ़्फ़ुज़ और खिदमात के निज़ाम को मज़ीद बेहतर बनाएगा और खुसूसी अफराद के शोबे की जामे तरक्की को फ़रोग़ देगा। चीन तमाम ममालिक के साथ मिलकर इस शोबे में बैनुल-अक़वामी तबादलों और ताअवुन को मुश्तरका तौर पर फ़रोग़ देने और बनी नौए इंसान की सेहत और फलाह व बहबूद को मुसलसल आगे बढ़ाने का ख़्वाहां है। रिहेबिलिटेशन इंटरनेशनल के 7 साला जश्न का इफ्तिताह 21 मई को बीजिंग में हुआ और इसका एहतमाम चाइना डिसेबल्ड पर्सन्स फेडरेशन के इश्तराक से किया गया। 21 मई को बीजिंग में तंजीम रिहेबिलिटेशन इंटरनेशनल के 7 साला जश्न की तकरीब मुनक्किद हुई। 1922 में अमरीकी ताजिर एडगर M.F. एलन ने अमरीकी रियासत ओहायो में माजूर अफराद के लिए बैनुल-अक़वामी सोसाइटी की बुनियाद रखी जिसे रिहेबिलिटेशन इंटरनेशनल का आगाज़ समझा जाता है। 1922 से लेकर अब तक रिहेबिलिटेशन इंटरनेशनल को खुसूसी अफराद की खिदमत करते हुए 100 साल से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है। चीन पाकिस्तान सिफारती ताल्लुकात के क़याम की 72वीं सालगिरह मनाने के लिए 19 मई को पाकिस्तान में चीनी सफारतखाने में ज़ियाफ़त का एहतमाम किया गया जिसमें चीनी सफारतखाने की नाज़िमुल उमूर फांग चुनशुए, पाकिस्तान के सेक्रेटरी ख़ारजा असद मजीद ख़ान, पाकिस्तान की फ़ॉरेन सर्विस एकेडमी के डायरेक्टर जनरल मजहर जावेद और चीन में मुतय्यन पाकिस्तान के साबिक़ सफ़ीर, वज़ारत ख़ारजा के अहलकार, FSA के नौजवान सफारतकारों और चीनी सफारतकारों समेत तकरीबन 80 शख्सियात ने शिरकत की। चांग चोन-शोए ने तमाम मेहमानों का खैर मक़दम करते हुए कहा कि चीन और पाकिस्तान के ताल्लुकात तवील तारीख़, रायामा की मजबूत बुनियाद और मजबूत अमली तकाज़ों के हामिल हैं। चीन चीनी तर्ज की जदीदकारी के अमल को भरपूर अंदाज में आगे बढ़ा रहा है और पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ ममालिक की तरक्की के लिए नए मौक़े फ़राहम करने का ख़्वाहां है। उनका कहना था कि चीन और पाकिस्तान तरक्की पजीर ममालिक की हैसियत से अपने हालात के मुताबिक तरक्याती राहें तलाश कर रहे हैं और आलमी अमन व अमान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी कोशिश करते आ रहे हैं। चीनी नाज़िमुल उमूर ने कहा कि रवां साल बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव और CPEC की 10वीं सालगिरह मनाई जा रही है। दोनों ममालिक की मुश्तरका कोशिशों से CPEC ने सनतों, ज़राअत, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और कुदरती आफात से निमटने समेत दीगर शोबों में ताअवुन के कामयाब नताइज हासिल किए हैं और अवाम की फलाह व बहबूद में इजाफ़े, अवामी दोस्ती और इलाक़ाई इंटरकनेक्शन को गहरा करने में अहम किरदार अदा किया है जो कि चीन पाक ताअवुन की एक अहम पहचान बन चुका है। हाल ही में मुतअद्दिद ममालिक के सियासी रहनुमाओं और स्कॉलर्स ने चाइना मीडिया ग्रुप को इंटरव्यू देते हुए कहा है कि चीन और वस्ती एशिया के दरमियान मुश्तरका मफादात पर मबनी ताअवुन की बदौलत ख़ित्ते की इक़्तिसादी तरक्की को फ़रोग़ मिला है और ख़ित्ते के तमाम ममालिक के अवाम मुस्तफ़ीद हुए हैं। चीन वस्ती एशिया सरबराही इजलास न सिर्फ एशिया बल्कि दुनिया भर की सलामती, तरक्की और मुख्तलिफ तहज़ीबों के माबैन बाहमी इफ़हाम व तफ़हीम के लिए मिसाली अहमियत का हामिल है।
پاکستان کے اسٹیٹ منسٹر آف انڈسٹری تسنیم احمد قریشی نے اپنے انٹرویو میں کہا کہ چین وسطی ایشیا سمٹ چین کی جانب سے علاقائی ترقی، سلامتی و استحکام اور تہذیبوں کے مابین باہمی افہام و تفہیم کو فروغ دینے کی اہم مثال ہے۔ چین نہ صرف اپنی ترقی پر توجہ دیتا ہے بلکہ خطے کی مشترکہ ترقی کو بھی عملی فروغ دیتا ہے۔ چین ٹھوس اقدامات کے ذریعے اس صدی کو ایشیا کی صدی میں ڈھال رہا ہے اور خطے کے لیے ترقی کے زیادہ امکانات اور مواقع فراہم کر رہا ہے۔ تسنیم قریشی کی رائے میں چین کے اقدامات اور تجاویز تعمیری نوعیت کے حامل ہیں جو تباہ کن پالیسیز کے بالکل برعکس ہیں۔ بنگلہ دیش کے انٹرنیشنل تھنک ٹینک سینٹر فار پالیسی ڈائیلاگ کے سابق ایگزیکٹو ڈائریکٹر مستفیض الرحمان نے کہا کہ چین اور وسطی ایشیا کے درمیان شاہراہوں اور ریلوے روابط نیز توانائی کی نقل و حمل میں سود مند تعاون بنگلہ دیش کے لیے ایک مفید ماڈل فراہم کرتا ہے۔ بنگلہ دیش بیلٹ اینڈ روڈ منصوبوں کی تیز تر ترقی، رابطے، تجارت اور سرمایہ کاری میں چین کے ساتھ تعاون کو مضبوط بنانے کا خواہاں ہے اور امید کی جاتی ہے کہ بنگلہ دیش اپنی پائیدار ترقی کے حوالے سے چینی طرز کی جدیدیت سے سیکھے گا۔ افغانستان میں ریڈیو کلیٹ کے شعبہ اطلاعات کے ڈائریکٹر فقیر محمد فقیر زئی نے کہا کہ وسط ایشیائی خطے کے رکن کی حیثیت سے افغانستان علاقائی سلامتی اور استحکام کو برقرار رکھنے کے سلسلے میں اہم ذمہ داریاں نبھاتا ہے۔ چین اور 5 وسط ایشیائی ممالک کے مابین تعاون کی مضبوطی سے افغان مسئلے کے حل پر مثبت اثرات مرتب ہوں گے اور یہ نہ صرف علاقائی سلامتی و استحکام بلکہ عالمی امن کو برقرار رکھنے کے لیے بھی بہت اہمیت کا حامل ہے۔ 20 مئی کو چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے G7 ہیروشیما سربراہ اجلاس میں چین سے متعلقہ امور کو بڑھا چڑھا کر پیش کرنے کے بارے میں نامہ نگاروں کے سوالات کے جوابات دیتے ہوئے کہا ہے کہ چین کے شدید خدشات کے باوجود G7 نے چین کو بدنام کرنے اور چین کے داخلی معاملات میں مداخلت جاری رکھی ہے، جس پر چین شدید عدم اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے اس کی سختی سے مخالفت کرتا ہے۔ ترجمان نے کہا کہ تائیوان چین کا تائیوان ہے۔ تائیوان کے مسئلے کو حل کرنا چین کا داخلی معاملہ ہے اور اس کا فیصلہ کرنے کا حق صرف چین کے پاس ہے۔ ایک چین کا اصول آبنائے تائیوان میں امن و استحکام کے تحفظ کا اہم ستون ہے۔ G7 آبنائے تائیوان میں امن برقرار رکھنے کا دعویٰ کرتا ہے لیکن کبھی بھی تائیوان کی علیحدگی کی مخالفت کا ذکر نہیں کرتا، جو در حقیقت تائیوان کی علیحدگی پسند قوتوں کی حوصلہ افزائی اور حمایت کے مترادف ہے اور اس کے نتیجے میں آبنائے تائیوان میں امن و استحکام پر سنگین اثرات مرتب ہوں گے۔ کسی کو بھی قومی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا دفاع کرنے کے لیے چینی عوام کے پختہ عزم اور مضبوط صلاحیت کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ ترجمان نے کہا کہ G7 کو چاہیے کہ وہ ہانگ کانگ، سنکیانگ اور تبت سے متعلق معاملات پر چین پر انگلیاں اٹھانا بند کرے اور اپنی تاریخ اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر گہری نظر رکھے۔ نام نہاد معاشی جبر کے بارے میں ترجمان نے کہا کہ امریکہ کی بڑے پیمانے پر یک طرفہ پابندیاں اور ڈی کپلنگ معاشی اور تجارتی تعلقات کو سیاسی رنگ دینے اور ہتھیار بنانے میں اصل جبر ہیں۔ ہم G7 پر زور دیتے ہیں کہ وہ معاشی جبر کا مددگار اور شراکت دار نہ بنے۔ ترجمان نے اس بات پر زور دیا کہ ایک بڑے اور ذمہ دار ملک کی حیثیت سے چین اقوام متحدہ کو مرکز رکھتے ہوئے بین الاقوامی نظام، بین الاقوامی قوانین پر مبنی بین الاقوامی نظم و نسق اور اقوام متحدہ کے منشور کے مقاصد اور اصولوں پر مبنی بین الاقوامی تعلقات کے بنیادی اصولوں کی ثابت قدمی کے ساتھ حفاظت کرتا ہے اور کبھی بھی مٹھی بھر ملکوں کے اندرونی ضوابط قبول نہیں کرے گا۔ 20 مئی کو روسی میڈیا رشیا ٹوڈے کی رپورٹ کے مطابق سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان نے عرب لیگ کے سربراہ اجلاس کے بعد اپنے بیان میں کہا کہ سعودی عرب اور دیگر عرب ممالک روس یوکرین تنازع میں غیر جانبداری برقرار رکھیں گے اور امید کرتے ہیں کہ تنازع کے جلد از جلد سیاسی حل کے لیے دونوں فریقوں کے ساتھ رابطے برقرار رہیں گے۔ فیصل بن فرحان نے کہا کہ روس یوکرین تنازع کے آغاز سے ہی عرب ممالک نے غیر جانبداری برقرار رکھی ہے، نیز روس اور یوکرین کے ساتھ رابطے برقرار رکھنے کی بنیاد پر بات چیت کی ہے۔ سعودی عرب جلد از جلد سیاسی تصفیے کے معاہدے تک پہنچنے کی خاطر بات چیت کے ذریعے اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے روس اور یوکرین کا خیر مقدم کرتا ہے۔ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس کے بیجنگ اسٹوڈیو سے اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی سارا افضل کی آواز میں۔